बहुत से साथियों ने इस मसले के बारे में सवाल किया है कि क्या सिगरेट पीने से वज़ू टूट जाता है या नहीं। जवाब यह है कि अगर नशा इस हद तक हो कि अक़ल मग़लूब हो जाए और इंसान अच्छी व बुरी चीज़ की तमीज़ न कर सके तो इस सूरत में वज़ू टूट जाता है। लिहाजा आम हालात में सिगरेट पीने से वज़ू नहीं टूटता, लेकिन सिगरेट का इस्तेमाल मुनासिब नहीं, इससे इज्तिनाब ही किया जाए। मुहतरम ढेरों मरगरों देनी मसाली तपोस कड़े रे ची आया पर सिगरेट उसकलु सरा अवदस मातीगी अव कना। जवाब दादे ची नशा दी हद तर रसीगी ची दे इंसान अक़ल मग़लूब शी او د انسان عقل د مغلوبیت د وجنا انسان په بدو او خو چیزونو کې تمیز نشي کوله، نو په دې صورت کې بیا اودس ماتيږي. او د سیګریټ استعمال اسه هم مناسب نه دی، د دین اجتناب کول پکار دی، د دین ځان ساتل پکار دی. ځکه په دې کې دوه نقصانونه دي، یو مالی نقصان دی او بل چې کوم دی د انسان جسم ته چې کوم دی خرابي رسی. نو د دې وجنه سیګریټ اسکلو سره په دې کې څه فایده نشته دی، نقصانات پکې ډیر دي، فایدې پکې نشته دی. نو د دې وجنه د دینه اجتناب کول پکار دی، د دینه ځان ساتل پکار دی.